बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं अब्दुल और आप देख रहे हैं सलाम एजुकेशन। आज की इस वीडियो में हम जो चीज़ पढ़ने जा रहे हैं वो है जमा आकिल और जमा गैर आकिल। ये असल में हमारा जो मरकज़ुल फ़ुरक़ान में जो बैच चल रहा है बुक 1 का, उसके रिवीजन के तौर पर ये वीडियो बनाया जा रहा है, ताकि अब तक उन्होंने जो पढ़ा हुआ है तो थोड़े थोड़े जो है ना, इससे पहले रिवीजन के सारे वीडियोज़ मैंने बनाए हैं बुक 1 के, तो जो है ना ये भी उनमें से एक है, ताकि जो है ना जो कुछ भी मरकज़ वालों ने पढ़ा हुआ है, मरकज़ की क्लासेस में जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो इसको देखें और जो पढ़ा है उसको दोबारा अच्छे से समझें। और जो लोग जो है ना बुक 2 बुक 3 के अंदर हैं तो उनके लिए भी मुफीद है, इंशाल्लाह वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। वो भी चेक करें अपनी अरबी को किस हद तक उन्होंने चीज़ों को समझा हुआ है। तो हम चलिए अपने वीडियो की तरफ आते हैं। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो है ना हम देख रहे हैं कि एक लाइन में 3 अल्फाज हमारे पास है। एक है तुल्लाबुन, दूसरा है तालिबातुन, तीसरा है मुहंदिसूना। ये 3 अल्फाज है। देखिएगा, तुल्लाबुन भी जमा है, तालिबातुन भी जमा है, मुहंदिसूना भी जमा है। उसके बाद नीचे देखते हैं 3 और अल्फाज। पहला लफ्ज है कुतुबुन, दूसरा है अक़लामुन, तीसरा है सय्यारातुन। ये तीनों अल्फाज भी जमा है नीचे के। कुतुबुन, अक़लामुन, सय्यारातुन तीनों भी जमा है। और ऊपर वाले भी तुल्लाबुन, तालिबातुन और मुहंदिसूना ये भी जमा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब दोनों में क्या फर्क हो रहा है? दोनों में क्या फर्क है? दोनों में ये फर्क है, आप देखेंगे तुल्लाबुन, तालिबातुन, मुहंदिसूना, ये जो जमा वाले अल्फाज हैं ये इंसान के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। किसके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं? ये इंसान के लिए। तालिब इल्म, स्टूडेंट जो है ना इंसानी होता है कि नहीं, और इंजीनियर इंसानी होता है कि नहीं। तो तुल्लाबुन कहो या तालिबातुन या मुहंदिसूना, ये तीनों अल्फाज जमा के हैं, पहली बात। लेकिन ये अल्फाज जमा के तो हैं, लेकिन किसके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं? ये इंसानों के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, अकल वाली मखलूक के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। जबकि नीचे जो अल्फाज 3 कुतुबुन, अक़लामुन, सय्यारातुन, ये भी जमा है, लेकिन ये जो जमा के ये तीनों अल्फाज ये किसके इस्तेमाल हो रहे हैं? गैर इंसान के लिए, यानी बेअकल मखलूक के लिए। किसके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं? हाँ जी, चीजों के लिए, बेअकल वाली में। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम जो है ना जमा को 2 हिस्सों में हम जो है ना बांट सकते हैं। एक जमा के अल्फाज वो हैं जो कि अकल वाली मखलूक के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अकल वाली मखलूक जब हम कहते हैं तो उसके अंदर इंसान आते हैं, जिन्नात आते हैं और फरिश्ते आते हैं। अब इन तीनों के अलावा जो मखलूक है, इंसान और जिन्नात और फरिश्तों के अलावा जितनी भी मखलूक है कायनात के अंदर, वो सब बेअकल है। वो सब क्या है? बेअकल है। किसी को अकल नहीं है। फिर जब हम कहेंगे बुयूतुन, बहुत सारे घर, अक़लामुन, बहुत सारे पेन, कुतुबुन, बहुत सारी किताबें, है ना, या कि बहुत सारी गाय, बहुत सारे बैल, बहुत सारे गधे, बहुत सारे घोड़े, बहुत सारे दरख्त, बहुत सारे दरिया, बहुत सारी नदियां, है ना, बहुत सारा पानी। तो आप इन 3 मखलूक के अलावा इंसान और फरिश्ते और जिन्नात, इनके अलावा जितनी भी मखलूक है वो बेअकल। तो हम बेअकल को गैर आकिल भी कहते हैं हम, और जो अकल वाली मखलूक है उसके लिए कहते हैं आकिल। तो मखलूक 2 टाइप की होगी गोया। मखलूक 2 टाइप, एक अकल वाली, एक बेअकल। अकल वाली को हम कहेंगे आकिल मखलूक। कौन सी मखलूक है? आकिल। तो इंसान आकिल है, फरिश्ते आकिल है, जिन्नात आकिल है, अकल वाले लोग हैं ये, है ना, ये अकल है। और इनके अलावा जो भी चीजें हैं वो बेअकल, उसको हम कह रहे हैं गैर आकिल। तो अब हम आगे जो है ना आकिल और गैर आकिल का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे। वो तो मैंने समझाने के लिए आपको कहा कि अकल वाली मखलूक और बेअकल मखलूक, है ना। तो ग्रामर के अंदर जब हम पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं तो उसको हम बेअकल और अकल वाली मखलूक नहीं बोलते हैं। ये तो मैंने सीधे से आसान अल्फाज बोला जाए तो आसान अल्फाज इस्तेमाल किए जाए तो लोग जल्दी समझ लेते हैं। तो अब हम अपने इस पर आते हैं कि तो जमा के जो अल्फाज हैं, ऊपर वाले जो जमा के अल्फाज है तुल्लाबुन, तालिबातुन, मुहंदिसूना, ये जमा आकिल है। ये क्या है जी? जमा आकिल। ये जमा आकिल है। जमा है कि नहीं? तुल्लाबुन है कि नहीं जमा? यस। लेकिन जमा कौन सी है? किसके लिए इस्तेमाल की जा रही है? आकिल के लिए। ये तुल्लाबुन जो लफ्ज है जमा की शक्ल में है कि नहीं? तो ये तुल्लाबुन जो लफ्ज है जमा है, लेकिन जमा किसके लिए इस्तेमाल हो रही है? आकिल मखलूक के लिए। तो ये किसको, इसको कहेंगे हम जमा आकिल। इसको क्या कहेंगे हम शॉर्ट में? जमा आकिल। शॉर्ट में हम कहेंगे जमा आकिल। तालिबातुन किसके लिए ये लफ्ज जमा? तालिबातुन जमा का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है इंसान के लिए, तो फिर हम इसको शॉर्ट में कहेंगे जमा आकिल।
इसी तरह मुहंदिसूना, इंजीनियर कौन होता है? इंसान होता है, अकल वाली मखलूक होती है। तो हम कह रहे हैं कि उसको जो है ना मुहंदिसूना, जो इंजीनियर है, तो वो भी जो है ना जमा है, लेकिन जमा आकिल है। लेकिन यहाँ जो कुतुबुन है लफ्ज, ये जमा है लेकिन जमा गैर आकिल है ये, क्योंकि किताबें अकल वाली नहीं है। अकलामुन, ये भी जमा का लफ्ज है, ये भी जमा का लफ्ज है, लेकिन जमा कौन सी है? ये गैर आकिल की जमा है, ये गैर आकिल है। कलम जो है ना कोई अकल वकल नहीं है उसके पास। सय्यारातुन, ये भी जमा का लफ्ज है, लेकिन जमा कौन सी है? ये जमा गैर आकिल है। तो अब बात क्लियर हो गई। हाँ जी। अब क्लियर ये बात हो गई कि अरबी जुबान में जमा के जितने अल्फाज हैं, अरबी जुबान में जमा के जितने अल्फाज हैं वो जो है ना दो कैटेगरी में चले जाते हैं, दो टाइप के हो जाते हैं। जिस तरह के सड़क पर हम चलते हैं, थोड़ी दूर जाकर सड़क जो है ना एक दाएं मुड़ जाती है और एक जो है ना बाएं मुड़ जाती है। तो जो दाएं मुड़ रही है वो आकिल, और जो बाएं मुड़ रही है, लेफ्ट में मुड़ रही है, वो गैर आकिल है ना। तो अब हमारे जमा के अल्फाज शुरू हुए, लेकिन आगे जाके जो है ना इनकी दो किस्में हो गई, एक आकिल एक गैर आकिल। तो अब इन दोनों में क्या फर्क है ये समझ लेते हैं और हम बात को आगे बढ़ाते हैं और हम अपनी प्रैक्टिस की तरफ आते हैं। आकिल और गैर आकिल में क्या फर्क है ये समझ ले, इनका रूल समझ ले ग्रामर का। जो जमा गैर आकिल है, जो जमा गैर आकिल है, जैसे कि कुतुबुन है, अकलामुन है, सय्यारातुन है, ये जो जमा के अल्फाज है गैर आकिल के लिए, ये मुअन्नस कंसीडर होते हैं, वाहिद मुअन्नस अरबिक में। ये क्या कंसीडर होते हैं अरबिक में? वाहिद मुअन्नस की कैटेगरी में चले जाते हैं, वाहिद मुअन्नस की कैटेगरी में चले जाते हैं हम। ये जो है ना इनका हुक्म जो है, तो इनका ट्रीटमेंट जो है ना वाहिद मुअन्नस होगा। फिर बस इतना ही रूल है ग्रामर का, जमा गैर आकिल, बाकी कुछ भी नहीं है। आज की इस वीडियो में जो है ना इसी की प्रैक्टिस करनी है हमें। जमा गैर आकिल को समझ लिया आपने। अब जो है ना आपके सामने सेंटेंसेस दिखाएंगे इंशाल्लाह। अब ये देखें यहाँ पर मसलन हमारे सामने दो जुमले हैं, हाउलाए तुल्लाबु जुदुदुन, और नीचे है हाउलाए तालिबातु जुदुदुन। अब तुल्लाब और तालिबात दोनों जमा है कि नहीं? है कि नहीं? लेकिन हम उसके लिए इस्मुल इशारा हाउलाए इस्तेमाल कर रहे हैं, हाउलाए तुल्लाब, और उसके बारे में जो खबर दे रहे हैं जदीदुन की जमा जुदुदुन इस्तेमाल कर रहे हैं हम। क्या कह रहे हैं हम? इस्मुल इशारा हाउलाए इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि करेक्ट है, और जुदुदुन इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि जदीद की जमा आती है वो भी करेक्ट है। इसी तरह नीचे अब तालिबात के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए इस्मुल इशारा क्या इस्तेमाल कर रहे हैं हम? हाउलाई, है ना। और इसी तरह जो है ना उसके लिए जो खबर इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी जुदुदुन, है ना। लेकिन नीचे देखते हैं हम हादिहिल कुतुबु जदीदतुन कह रहे हैं हम। क्या कह रहे हैं हम नीचे? हादिहिल कुतुबु जदीदतुन, जबकि कुतुबुन भी जमा है, जबकि कुतुबुन भी जमा, जैसे कि तुल्लाबुन जमा है कि नहीं? तुल्लाबुन जमा है कि नहीं? इसी तरह कुतुबुन जमा है कि नहीं? तो कुतुबुन के साथ हाउलाई नहीं लगा, जैसे कि यहाँ पर हाउलाई लगाया था हमने। हाउलाई तुल्लाब कह रहे थे कि नहीं ऊपर हम, तो यहाँ पर जो है ना हाउलाई कुतुब नहीं कह रहे हम, हादिही कह रहे हम। इसी तरह ऊपर लगा रहे थे जुदुदुन, लेकिन यहाँ पर लगा रहे जदीदतुन। हम कह रहे हैं कि हादिहिल कुतुब जदीदतुन, तो फर्क हो गया कि नहीं? हादिही लगा रहे हैं और यहाँ जदीदतुन लगा रहे हैं, जबकि ऊपर हाउलाई लगा रहे हैं और जुदुदुन लगा रहे हैं। नीचे भी देखते हैं, और सय्यारातुन, जैसे कि ऊपर तालिबातुन है तो तालिबातुन के साथ में भी हाउलाई लगाए और जुदुदुन लगाए, तो नीचे सय्यारातुन भी लफ्ज है कि नहीं? जमा है और मुअन्नस है कि नहीं? जैसे कि अब तालिबात जमा है और मुअन्नस है, इसी तरह सय्यारात भी जमा है और मुअन्नस है, तो इसके साथ भी ये लगना चाहिए था कि नहीं? हाउला इस सय्यारातु जुदुदुन ऐसे बोलना चाहिए था कि नहीं? लेकिन नहीं, ये गलत है। हम कहेंगे कि हादिही सय्यारातु जदीदतुन, हालांकि सय्यारात जमा है, हालांकि सय्यारात जमा है, लेकिन इसके बावजूद जो है ना इस्मुल इशारा हादिही वाहिद का इस्तेमाल हो रहा है। और वाहिद कौन सा? मुअन्नस। वाहिद कौन सा? मुअन्नस इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए जदीदतुन भी वाहिद मुअन्नस, जदीदतुन भी वाहिद मुअन्नस। हाँ, कुतुबुन हालांकि जमा है, इसके बावजूद हादिही जो है ना वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हो रहा है इस्मुल इशारा उसके लिए। तो यही रूल है। तो ये जमा आकिल, इसका मतलब यह हुआ कि जमा गैर आकिल इज इक्वल टू वाहिद मुअन्नस। जी, ठंडा मतलब कोका कोला। एक फिल्म में एक एड में जो है ना आमिर खान साहब, एक एड में मैंने देखा था इंडिया में टीवी में एक एड चलता था बहुत पहले, तो आमिर खान उसमें ऐड करता था वो कोका कोला का। तो उसका ऐड का क्या था, वो लाइन उसकी थी, ठंडा मतलब
कोका कोला, और वो ऐसा कोका कोला पीता था, इतना ही ऐड था उसका। तो ठंडा मतलब बोलो, ठंडा मतलब कोका कोला। तो जमा गैर आकिल मतलब वाहिद मुअन्नस, जमा गैर आकिल मतलब वाहिद मुअन्नस। हाँ, तो ठंडा मतलब कोका कोला याद रखना आपको अच्छी तरह, ठीक है ना। तो जब भी जमा गैर आकिल इस्तेमाल होगी, जब भी जमा के अल्फाज इस्तेमाल होंगे गैर आकिल के, वो वाहिद मुअन्नस होंगे। जमा के क्या कहा मैंने, रिपीट करो और आगे बढ़ते हैं अब जल्दी से हम। एक मरतबा सुनो मैंने क्या कहा। जब भी अरबी जुबान में जमा के अल्फाज इस्तेमाल होंगे तो हमें क्या देखना है कि वो जमा के अल्फाज आकिल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं कि गैर आकिल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। अगर गैर आकिल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं तो वो वाहिद मुअन्नस। जमा के अल्फाज अगर गैर आकिल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं तो वो क्या होंगे, किस कैटेगरी में जाएंगे, वो वाहिद मुअन्नस। ठंडा मतलब कोका कोला, जमा गैर आकिल मतलब वाहिद मुअन्नस। अब हम आगे बढ़ते हैं, इस रूल को पकड़ के रखना। अब चलो मुझे अरबी बना के दो। सितारे दूर हैं, सितारे दूर हैं, तो हम कैसे बनाएंगे? सितारे जमा है कि नहीं? सितारे जमा है, और कौन सी जमा है? ये गैर आकिल है। तो अब सितारे जो है ना, सितारे के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होगा नजमुन की जमा नुजूमुन, तो जो है ना जमा गैर आकिल हो गई है, तो नजमुन की जमा क्या होगी इस्तेमाल? नुजूमुन ना। तो नुजूमुन जो लफ्ज है गैर आकिल है कि नहीं? तो हम जो है ना कैसा क्या कंसीडर करेंगे उसको? वाहिद मुअन्नस। तो सितारे दूर है तो कैसे कहेंगे अब हम? चलो, अन्नुजूमु बईदतुन, तो अब यूं कहेंगे हम, अन्नुजूमु बईदतुन कहेंगे अब हम। चूंकि नुजूमुन जमा है और गैर आकिल है तो लिहाजा वाहिद मुअन्नस के हुक्म में चला गया, तो इसलिए हम बईदतुन कह रहे हैं। हम अन्नुजूमु बईदुन नहीं कह सकते हम। अन्नुजूमु बाईद, हाँ वाहिद मुअन्नस है ना ये। अन्नुजूम जमा है कि नहीं, और जमा गैर आकिल है, तो ये जो है ना वाहिद मुअन्नस है, तो फिर बईदतुन। चलो दूसरा जो लफ्ज देख लेते हम। ऊंट लंबे है, ऊंट लंबे हैं, ऊंट लंबे हैं, तो ऊंट की अरबी आती है जमलुन। ऊंट की अरबी क्या आती है? जमलुन। उसकी जमा आती है जिमालुन। ऊंट के लिए लफ्ज जमलुन पढ़ा है कि हमने, इसकी जमा आती है जिमालुन। तो ऊंट जो है ना, जिमाल जो लफ्ज है जमा है कि नहीं? जमल की जमा जिमाल, तो जमा का लफ्ज है कि नहीं? जमा कौन सी है फिर? ये जमा गैर आकिल। जब जमा गैर आकिल होगी तो वाहिद मुअन्नस। जमा गैर आकिल है तो इसका मतलब क्या हुआ? वाहिद मुअन्नस हो गया वो। तो अब हम कहेंगे अलजिमालु तवीलतुन, अलजिमालु तवीलतुन। और देखते हैं ये लंबे लड़के कौन है, ये लंबे लड़के कौन है? तो लंबे और लड़के, लड़के जो है ना, तो ये जमा है कि नहीं? तो कौन सी जमा है ये? अब ये लड़के ये आकिल है, ये आकिल है, तो इस पर ये रूल जो है ना हम अप्लाई नहीं करेंगे वाहिद मुअन्नस वाला। वो नॉर्मल रहेगा जो उसका रूल है, डिफॉल्ट। हाँ डिफॉल्ट रहेगा। जब ये चूंकि समझ में आ गया कि जमा आकिल वाला लफ्ज है ये लड़के, है ना, तो लड़के को अरबी में कहते हैं वलदुन। लड़के को क्या कहते हैं अरबिक में? वलद। तो उसकी अरबी क्या बनेगी? मन हाउलाइल औलादु तिवालु। इसकी अरबी क्या बनेगी? मन हाउलाइल औलादु तिवालु। ये लंबे लड़के कौन है? तो हाउला इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर। हाँ, औलाद जमा है लेकिन जमा आकिल वाली है ये, तो अब हाजी ही नहीं कहेंगे हम यहाँ पर। समझ आ रही है बात? और तवील की जमा तिवाल हमको पता है, उसकी सिफत लाई हमने। तो मन हाउलाइल औलादु अतिवाल, अल औलाद मौसूफ, अतिवाल उसकी सिफत, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम। ये लड़कियां खूबसूरत हैं, ये लड़कियां खूबसूरत है, तो लड़कियां जमा है कि नहीं? तो लड़कियों के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल होगा अरबिक में? लड़की के लिए वाहिद क्या है, जमा क्या है? बिन्त। जमा बोलो जल्दी से। बनात। बनात जो लफ्ज है जमा आकिल है क्या गैर आकिल है? आकिल है। तो चलो फिर बनाओ जुमला। ये लड़कियां खूबसूरत है तो क्या बनेगा? हाउलाइल बनातु जमीलातुन कहेंगे अब यहाँ पर हम, है ना। तो अब हम हाउला इस्तेमाल करेंगे इसमें इशारा, है ना। हम कहेंगे कि हाउलाइल बनातु जमीलातुन। जमीलतुन की जमा आती है जमीलातुन। जमीलतुन की जमा क्या आती है? जमीलातुन आती है। याद रखना, बहुत सारे लोगों को नहीं पता है ना। अच्छा, और नया जुमला देखते हैं। हमारे गांव में खूबसूरत दरख्त हैं। हमारे गांव में खूबसूरत दरख्त तो इस पूरी लाइन में कौन सा लफ्ज जो है जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं जमा के तौर पर? दरख्त। खूबसूरत दरख्त हैं, तो दरख्त को अरबी में कहते हैं शजरतुन। शजरतुन। शजरतुन की जमा आपको पता है क्या? अशजारुन। तो अब हम देखते हैं कि लफ्ज अशजारुन इस जुमले में इस्तेमाल करेंगे हम।
تو اشجارن جو لفظ ہے جمع عاقل ہے کہ غیر عاقل ہے یہ ڈیسائیڈ کر لیں گے ہم پہلے. تو غیر عاقل غیر عاقل ہے تو غیر عاقل مطلب واحد واحد مؤنث مؤنث. غیر عاقل مطلب. واحد مؤنث. تو اب ہم کیسے بنائیں گے یہ جملہ؟ ہمارے گاؤں میں خوبصورت درخت ہے، کیسے بننا چاہیے ہمارا فی یہ جملہ؟ قریتنا اشجار جمیلۃ. ہاں تو اب ہم کہیں گے فی قریتنا اشجار جمیلۃ، جبکہ ہم پہلے کہہ رہے تھے بنات، ہم پہلے ہم کہہ رہے تھے کہ بھی جو ہے نا وہاں پر لڑکیاں خوبصورت جمیلاتن کہہ رہے تھے ہم. لفظ بنات کے ساتھ ہم کیا لفظ استعمال کر رہے تھے؟ جمیلات. جمیلاتن. چونکہ یہ جو ہے نا جمع، یہ جمع عاقل ہے لہذا وہ ڈیفالٹ چلے گا اس کا جو رول ہے. لیکن یہاں پر تو یہاں جو کہہ رہے ہیں ہم تو درخت کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جمی خوبصورت کے لیے. تو جہاں پر اشجار جمیلاتن نہیں کہہ سکتے ہم، کیونکہ اشجار جمع غیر عاقل ہے لہذا وہ واحد مؤنث کنسیڈر ہوگا. تو واحد مؤنث ہے تو جمیلۃ واحد مؤنث استعمال کریں گے اس کی، یہ صفت ہے. یہ اشجار موصوف ہے، جمیلۃ اس کی صفت ہے یہ. اور یہ جو نا فی قریتنا خبر ہے. اصل میں مبتدا اور خبر کا رول کیا ہے؟ مبتدا ہمیشہ پہلے آتا ہے اور خبر ہمیشہ بعد میں. لیکن کبھی کبھی الٹا ہو جاتا ہے، کبھی کبھی جو ہے نا مبتدا بعد میں اور خبر پہلے آ جاتی ہے. تو خبر پہلے آ جائے تو اس کو خبر مقدم کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں ہم؟ خبر مقدم کہتے ہیں پہلے آنے کی وجہ سے. اور مبتدا جو ہے نا بعد میں چلا جاتا ہے تو اس کو مؤخر کہتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں مبتدا مؤخر ہے یہ، ہے نا. تو فی قریتنا خبر ہے لیکن مقدم ہے، پہلے آ گئی. حالانکہ اس کی پوزیشن بعد میں رہتی ہے خبر کی، لیکن پہلے آ گئی. کبھی کبھی جو ہے نا کچھ لوگ جو ہے نا پہلے آ جاتے دعوت میں، ہے نا. تو جو ہے نا ان کے عادت یہ تو کچھ اسٹرکچر ایسے ہیں کہ وہ جو ہے نا دعوت میں پہلے آ جاتے ہیں وہ. ٹھیک ہے نا. اچھا نیا جملہ دیکھتے ہیں ہم. تو دیکھو شجراتن کی جمع اشجاروں یاد رکھنا ہے ہمیں. اس کے بعد دیکھتے ہیں کھڑکیاں کھلی ہیں. کھڑکیاں کھلی ہیں. تو اس پورے جملے میں جمع والا لفظ کون سا ہے؟ کھڑکیاں. کھڑکیاں. کھڑکیوں کیا کھڑکیاں؟ تو کھڑکی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ نوافذ. نافذتن کی جمع نوافذ. نوافذ. تو نوافذ جو جمع کا لفظ ہے عاقل کا ہے کیا غیر عاقل کا؟ غیر عاقل. غیر عاقل ہے. تو اس کو ہم کیا کنسیڈر کریں گے؟ واحد مؤنث. مؤنث. تو کھڑکیاں کھلی ہیں تو اب ہم کیسے کہیں گے پھر؟ اب ہم النوافذ مفتوحۃ. تو اب ہم یوں کہیں گے النوافذ مفتوحۃ. النوافذ مفتوحۃ کہیں گے. دیکھو اب نوافذ چونکہ جمع ہے اور جمع غیر عاقل ہے تو مؤنث ہو گیا ہے. اس کا مطلب واحد مؤنث ہو گیا، سنگولر فیمینن ہو گیا، ہے نا. تو اس کو جو ہے نا مفتوحۃ اس کے بارے میں جو خبر دے رہے وہ لفظ کیا ہوگا؟ واحد مؤنث استعمال کریں گے ہم. ٹھیک ہے نا. النوافذ تو مبتدا اور مفتوحۃ خبر ہے یہ، ہے نا. اچھا اگلا جملہ دیکھتے ہیں ہم. مسجد کے دروازے بند ہیں. مسجد کے دروازے بند ہے. اس پورے جملے کے اندر جمع کا کون سا لفظ استعمال ہو رہا ہے؟ دروازے. دروازے. باب ان کی جمع کیا ہے؟ ابواب. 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 اچھا ابواب جو جمع ہے یہ کس ٹائپ کی جمع ہے؟ غیر عاقل. جمع غیر عاقل ہے. تو اب اس کے بارے میں جملہ بناؤ. چلو غیر عاقل ہے تو غیر عاقل کے حساب سے اس کا جو ہے نا اسٹرکچر بناؤ. مسجد کے دروازے بند ہیں تو پورا جملہ بنا کے دکھاؤ. مسجد کے دروازے بند ہیں. ابواب المسجد مغلقۃ. مغلقۃ کہیں گے ہم. ابواب المسجد مغلقۃ کہیں گے یہاں پر. اب یہ جو چونکہ لفظ ابواب جمع ہے اور جمع غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث کنسیڈر کریں گے ہم اس کو. اسی وجہ سے ہم اس کے جو ہے نا اس کی خبر لائیں گے ہم کیا؟ واحد مؤنث. یہ دیکھو مغلقۃ واحد مؤنث ہے کہ نہیں؟ سنگولر ہے کہ نہیں؟ فیمینن. سنگولر فیمینن ہے کہ نہیں؟ ہے نا. تو اسی لیے تو جب ابواب چونکہ جمع غیر عاقل ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ چلا گیا کیٹیگری میں واحد مؤنث کے. لہذا اس کے بارے میں جو بھی بات کریں گے ہم واحد مؤنث کی شکل میں بات کریں گے تو اس کی خبر لائیں گے واحد مؤنث. تو ابواب مبتدا اور مغلقۃ اس کی خبر. ابواب مبتدا اور مغلقۃ اس کی خبر. ابواب مبتدا ہے اور مضاف بھی بن گیا. وہ ابواب مضاف اور المسجد مضاف ہے کہ نہیں؟ دونوں مل کر مبتدا بن گئے یہ، اور مغلقۃ اس کی خبر آ گئی. چلو آگے بڑھتے ہیں ہم. انڈیا میں بہت سے دریا ہیں. دریا کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ نہرن. اس کی جمع کیا آتی ہے؟ نہر کی جمع انہارن. انہارن. تو انہارن جو لفظ ہے جمع ہے. کون سی جمع ہے یہ؟ جمع غیر عاقل ہے. چونکہ لفظ انہارن جمع غیر عاقل ہے تو اب جو ہے نا ہم جملے میں اس کو استعمال کریں گے واحد مؤنث کے حساب سے. تو چلو پھر انڈیا میں بہت سے دریا ہیں تو ہم کیسے جملہ بنائیں گے پھر؟ فی الہندی انہار کثیرۃ. ہاں تو اب ہم چونکہ اب ہم کہیں گے کہ فی الہندی، دیکھو نہر کی جمع انہار آتی ہے. نہر کی جمع کیا آتی ہے؟ انہار، ہے نا. تو ہم کہیں گے فی الہندی انہار کثیرۃ. فی الہندی انہار کثیرۃ. تو انہار جو ہے نا یہ جمع غیر عاقل ہے. انہار جو لفظ ہے یہ کیا ہے؟
غیر عاقل، غیر جمع عاقل غیر ہے. عاقل. جب غیر عاقل ہے تو اس کا مطلب واحد مؤنث ہو گیا وہ. چونکہ واحد مؤنث ہو گیا لہذا اس کی جو صفت لا رہے ہیں ہم اس کی واحد مؤنث استعمال کر رہے ہیں. صفت کیا ہے؟ یہ صفت ہے کہ نہیں؟ انہار موصوف اور کثیرۃ صفت ہے کہ نہیں؟ صفت ہے نا. اور فی الہند یہ خبر ہے. دوبارہ جو ہے نا خبر مقدم آ گئی ہے. فی الہند خبر ہے یہ اصل میں. اور انہار جو ہے نا، انہار کثیرۃ یہ موصوف صفت مل کے جو ہے نا مبتدا ہے. اصل میں مبتدا یہ ہے. مبتدا ہے لیکن بعد میں آیا ہوا ہے. یہ ہم. مبتدا مؤخر ہے. یہ انہار کثیرۃ کیا ہے؟ مبتدا مؤخر ہے یہ. اور جو ہے نا فی الہند جو ہے نا خبر مقدم ہے. یہ پہلے آ گئی اصل میں، ہے نا. دعوت میں یہ پہلے پہنچ گئی آج، ہے نا خبر. تو فی الہند انہار کثیرۃ. اگلا جملہ دیکھتے ہیں ہم. کیا یہ سب طلبہ نئے ہیں؟ تو اس پورے جملے میں نئے جمع کا لفظ کون سا ہے؟ طلبہ. طلبہ. اب طلبہ کی عربی کیا آتی ہے؟ طلاب. طلاب. تو طلاب جو لفظ ہے جمع عاقل ہے کہ غیر عاقل ہے؟ یہ عاقل ہے. یہ عاقل ہے. تو اب اس کو نارمل استعمال کریں گے. تو اب ہم کیسے بنائیں گے جملہ؟ کیا یہ سب طلبہ نئے ہیں؟ تو جملہ کیا بنے گا ہمارا؟ کیا یہ سب طلبہ نئے ہیں؟ تو جملہ کیسے بنے گا ہمارا؟ اہؤلاء الطلاب جدد. ہاں ایسا بنے گا ہمارا جملہ. اہؤلاء الطلاب جدد. اہؤلاء الطلاب جدد. تو طلاب جو ہے نا جمع ہے لیکن جمع عاقل ہے. لہذا جمع عاقل ہونے کی وجہ سے وہ اپنا ڈیفالٹ جو ہے نا سیٹ اپ رہے گا اس کا، اس میں کوئی چینجز نہیں کریں گے، ہے نا. تو ہم کہیں گے ہؤلاء اور جدد کہیں گے. جی چلو نیا جملہ دیکھتے ہیں. نئی طالبات کدھر ہیں؟ نئی طالبات کدھر ہیں؟ اس پورے جملے میں جملہ جمع کا لفظ کون سا ہے؟ طالبات. طالبات، ہے نا. اور عربی میں بھی طالبات کہتے ہیں. تو یہ جمع عاقل ہے. یہ کون سا ہے؟ جمع عاقل. تو اس کا جملہ کیسے بنائیں گے اب ہم؟ نئی طالبات کدھر ہے تو جملہ کیسے بنے گا ہمارا؟ این الطالبات الجدد. ہاں یوں بنے گا. این الطالبات الجدد. این الطالبات الجدد. تو چونکہ الطالبات موصوف ہے تو اس کی صفت جو ہے نا الجدد لا رہے، جو کہ جو ہے نا جمع عاقل کی جو ہے نا جمع ہے. یہ جمع عاقل کا کہ جو ہے نا الجدید کی جمع جدد جو ہے نا عاقل کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ کلیئر ہے بات؟ چلو اگلا جملہ دیکھتے ہیں. نئے گھر مہنگے ہیں. نئے گھر مہنگے ہیں. تو یہاں پر جمع کا لفظ کون سا ہے؟ گھر. نئے گھر. گھر تو گھر کو عربی میں بیتن کہتے ہیں. اس کی جمع کیا آتی ہے؟ بیوت. بیوتن. اب جو بیوتن جو جمع ہے وہ جمع عاقل ہے کہ غیر عاقل ہے؟ یہ دیکھنا ہمیں. تو غیر عاقل ہے. تو جب جمع لفظ بیوتن جمع غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث کے حساب سے اس کو استعمال کریں گے. تو چلو جملہ بنا دو. نئے گھر مہنگے ہیں. مہنگے کے لیے کیا لفظ استعمال ہوتا ہے عربک میں؟ غالی یا غالیہ. چونکہ مؤنث ہے تو غالیہ کہیں گے یہاں پر، ہے نا. ٹھیک ہے، گالیاں نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے نا. غالیتن. کیا جی؟ کیا کہیں گے؟ غالیتن، ہے نا. تو جملہ کیسے بنے گا ہمارا؟ نئے گھر مہنگے ہیں. البیوت الجدیدۃ غالیۃ. ہاں ایسا بنے گا ہمارا جملہ. البیوت الجدیدۃ غالیۃ. البیوت الجدیدۃ. دیکھو غالن لکھتے ہیں مذکر کی شکل میں اور غالیۃ لکھتے ہیں مؤنث کی شکل میں، اور الف لام لگائیں گے تو الغالی الغالیہ. لفظ غالی کا استعمال اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں، سمجھتے نہیں ہیں اس لفظ کو. اسے منقوص ہے یہ، ہے نا. اسے منقوص کہتے ہیں. اسے منقوص کہتے ہیں اس کو، ہے نا. اور وہ کبھی اور جو ہے نا ڈیٹیل میں سمجھائیں گے اسے منقوص کو، ہے نا. اسے مقصور اور اسے منقوص کو لوگ استعمال کرنے میں غلطی کرتے ہیں. تو مہنگے رخیص سستے کو کہتے ہیں رخیصن، اور مہنگے کو کیا کہتے ہیں؟ غالن. مذکر کی شکل میں غالن اور مؤنث کی شکل میں غالیتن. یہ بغیر الف لام کے. اگر الف لام لگا کے پڑھیں گے تو غالن کو الغالی پڑھیں گے. پھر اس کا یا گر گئی یہاں پر. غالن کے اندر یا چھپی ہوئی تھی جو الف لام نہ ہونے کی وجہ سے گر جاتی ہے. الف لام لگائیں گے تو الغالی اور الغالیہ. کلیئر ہے کیا؟ تو البیوت الجدیدۃ غالیتن. غالیتن. تو غالیتن واحد مؤنث ہے کہ نہیں؟ غالیتن واحد مؤنث ہے کہ نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ البیوت جو لفظ ہے جمع غیر عاقل ہے. چونکہ لفظ البیوت جمع غیر عاقل ہے لہذا ہم اس کو کیسے ٹریٹ کریں گے؟ واحد مؤنث. یہی وجہ ہے کہ الجدیدۃ استعمال کر رہے ہیں اس کی صفت واحد مؤنث کی شکل میں، اور یہی وجہ ہے کہ اس کی خبر جو ہے نا غالیت استعمال کر رہے ہیں واحد مؤنث کی شکل میں. تو ہم اس کی صفت بھی واحد مؤنث استعمال کر رہے ہیں اور اس کی خبر بھی جو ہے نا ہم اس کی خبر بھی ہم واحد مؤنث استعمال کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پورے جملے میں وہ واحد مؤنث کے حساب سے چلے گا. وہ اس کی گاڑی کیسے چلے گی؟ واحد مؤنث کے حساب سے گاڑی چلے گی اس کی. چلو ایک جملہ دیکھتے ہیں. اور کیا یہ سب کتے کسان کے ہیں؟ کیا یہ سب کتے کسان کے ہیں؟ یہاں پر جو لفظ ہے جمع کا وہ جو ہے نا کلبن، اس کی جمع کلابن.
कुत्ते का लफ्ज क्या आता है इस्तेमाल? कल्बुन। कल्बुन। उसकी जमा क्या आती है? कल्बुन की जमा क्या आती है? किलाबुन। किलाबुन। तो अब लफ्ज किलाबुन जमा है कि नहीं? किलाबुन जमा है कि नहीं? ये कौन सी जमा है, आकिल के गैर आकिल? गैर आकिल। गैर आकिल। चूंकि इंसान और जिन्नात और फरिश्ते, इनके अलावा जितनी मखलूक़ात है सारी गैर आकिल है, भले वो जानवर क्यों ना हो, है ना। जानवर के अंदर, जानवर लिविंग है, वो लिविंग बीइंग है, जानदार चीज है, लेकिन अकल वाली चीज नहीं है, वो अकल वाली चीज नहीं है ना, वो अकल में शुमार नहीं होता है, अकलमंदों में उनका शुमार नहीं होता, सिर्फ आकिल मखलूक तीन ही हमने बता दिया ऑलरेडी, है ना। तो अब हमारा जुमला जो लफ्ज किलाबुन जमा गैर आकिल है, तो उसको कैसे ट्रीट करेंगे हम? वाहिद मुअन्नस कंसीडर करेंगे, वाहिद मुअन्नस के हिसाब से उसको जो है ना जुमले में इस्तेमाल करेंगे। तो अब जरा जुमला बना के दिखा वाहिद मुअन्नस के हिसाब से इस्तेमाल करके। क्या ये सब कुत्ते किसान के हैं? आसान जुमला है, लग रहा मुश्किल लेकिन बहुत आसान है ये। जब हमें रूल पता चल गया ना तो बहुत आसान है फिर वाहिद मुअन्नस के हिसाब से इस्तेमाल करना लफ्ज किलाब को। चलो भाई, तो क्या ये सब कुत्ते किसान के, तो कैसे बनेगा जुमला हमारा? हादिहिल किलाबु लिलफल्लाहि। हाँ, ऐसा जुमला बनेगा हमारा, अहादिहिल किलाबु लिलफल्लाहि। अब देखो किलाब जो है ना जमा है, किलाब क्या है? जमा है, लेकिन जमा कौन सी है? गैर आकिल है। तो अब हम अहाउलाइल किलाब नहीं कह सकते, इनको हम हादिही कहना होगा, वाहिद मुअन्नस के हिसाब से चलेगा। ये लफ्ज किलाब जो है जमा गैर आकिल है, लिहाजा जमा गैर आकिल होने की वजह से वो वाहिद मुअन्नस के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे। तो हादिही कहेंगे हम, हाउलाए थोड़ी कह सकते हैं यहाँ पर, वरना वो तो जो है ना कुत्ता जो है ना इंसान की कैटेगरी में चला जाएगा, अकल वाली मखलूक में चला जाएगा, वो नहीं है अकल वाली मखलूक, आकिल नहीं, गैर आकिल है वो। तो हम कहेंगे अहादिहिल, क्या ये सब कुत्ते किसान के हैं? अहादिहिल किलाबु, है ना, लिलफल्लाहि। क्लियर है क्या? कॉन्सेप्ट क्लियर है? जमा आकिल और जमा गैर आकिल का क्लियर कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है क्या? चलो आगे बढ़ते हैं हम। तो कल्बुन की जमा किलाबुन आती है, कल्बुन की जमा किलाबुन। सारे अल्फाज जो है ना वाहिद जमा, सारे हर लफ्ज की वाहिद जमा याद होनी चाहिए, ठीक है ना। चलो नया जुमला देखते हैं। क्या ये सब टेबल तलबा के हैं? क्या ये सब टेबल तलबा के हैं? इस पूरे जुमले में जमा का लफ्ज कौन सा है? टेबल। टेबल, ठीक है ना, टेबल है ना। क्या तलबा भी? हाँ तलबा है, लेकिन हम बुनियादी तौर पर जो है ना टेबल के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो टेबल की अरबी क्या आती है? वाहिद जमा बोलो जल्दी से। टेबल की अरबी मकतब। जमा बोलो जल्दी से। मकतबुन की जमा मकातिबु। मकतबुन की जमा मकातिबु। अच्छा, तो जब मकतूबुन बोलते हैं, मकतूबन नहीं भी, मकतूबन लिखा हुआ ना, वो छोड़ो उसको। अच्छा, मकतबुन की जमा मकातिबु। तो मकातिबु जो लफ्ज है वो जमा कौन सा है? जमा आकिल है। कौन सा लफ्ज है ये? गैर आकिल। हाँ, तो वह इसीलिए बोल रहा था जमा आकिल, ताकि आप सुन रहे कि नहीं गौर से, ये देख रहा था मैं। हाँ चलो यार, तो मैंने इसलिए गलत बोला ताकि ये देखना चाह रहा था कि भाई आपकी तवज्जो है कि नहीं है। चलो यार, तो हम कहेंगे मकातिबु, मकतब की जमा मकातिबु। तो जो मकातिब जो लफ्ज है जमा गैर आकिल है। मकातिब जो लफ्ज है ये क्या है? जमा गैर आकिल है। तो जब जमा गैर आकिल है तो आप जो है ना उसके हिसाब से पूरा जुमला बनाओ। चलो, क्या ये सब टेबल तलबा के हैं? हादिहिल मकातिबु लित्तुल्लाबी। हाँ, ऐसा बनेगा जुमला, हादिहिल मकातिबु लित्तुल्लाबी। तो मकातिब जमा है लेकिन गैर आकिल है, लिहाजा उसको वाहिद मुअन्नस की कैटेगरी में ले जाके हम जो है ना इस्तेमाल करेंगे, कहेंगे कि हादिही, है ना, हादिही। तो मकतबुन की जमा मकातिबु, है ना। उसके बाद का जुमला देखते हैं। क्या ये सब हुज्जाज किराम इंडिया, हुज्जाज का मतलब हाजी की जमा हुज्जाज, हाजी साहब कहते हैं कि नहीं, तो हाजी की जमा हुज्जाज कहते हैं। उर्दू में भी कहते हैं हुज्जाज, हुज्जाज किराम अरबी का लफ्ज है असल में। हाजुन की जमा हुज्जाज पढ़ा है कि नहीं? बुक वन का रिवीजन चल रहा है हमारा ये सारा कुछ, इसमें बुक वन के अलावा कोई अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए मैंने, इक्का दुक्का छोड़कर, है ना। तो हाजुन की जमा हुज्जाजुन। तो हुज्जाजुन जो लफ्ज है, हज्जाज नहीं पढ़ना इसको हमने। हज्जाज बिन यूसुफ एक बादशाह था, बहुत जालिम था वो। हज्जाज बिन यूसुफ हिस्ट्री के अंदर एक बहुत बड़ा बादशाह गुजरा है इस्लामिक हिस्ट्री में, और जालिम बादशाह था। लेकिन एक खूबी है कि उसके जमाने में कुरान के अंदर जो जबर जेर पेश लगाए गए ना, उसके जमाने में लगाए गए। हाँ जी, लेकिन वो था जालिम किस्म का इंसान, बहुत सारे लोगों का कत्ल किया उसने, बहुत सारे नेक लोगों को कत्ल करवाया उसने। बहरहाल, तो ये हज्जाज नहीं, हुज्जाज। हज्जाज बिन यूसुफ जालिम बादशाह, हिटलर के तौर पर जाना जाता है इस्लामिक हिस्ट्री में, ठीक है ना। अच्छा, तो क्या ये सब हुज्जाज किराम इंडिया से हैं? तो हुज्जाज जो लफ्ज है जमा है कि नहीं? कौन सी जमा है ये?
عاقل. جمع عقیل ہے تو خلاص پھر اب ہم جو ہے نا اس کو اس کے کچھ حساب سے کرنے کی استعمال ضرورت کریں گے. نہیں تو چلو جملہ بناؤ. کیا یہ سب حجاج کرام؟ کرام کی کوئی عربی نہیں بنائیں گے ہم، بس آپ حجاج بولو صرف. میں نے وہ ادب کے لیے اردو میں چونکہ ایسے ہی بولتے ہیں حجاج کرام، تو ادب کے ریسپیکٹ کے طور پر لکھا میں نے. تو آپ صرف بولو حجاج کو حجاج ہی بس. تو یہ کیا یہ سب حجاج کرام انڈیا سے؟ تو جملہ کیا بنے گا اب ہمارا؟ هؤلاء الحجاج ہاں من الهندی. ہاں ایسے ہی بنے گا جملہ. اہؤلاء الحجاج من الہندی. اہؤلاء الحجاج من من الهندی. الہندی. اگلا جملہ دیکھتے ہیں. کیا یہ سب قلم ٹوٹے ہوئے ہیں؟ تو اس پورے جملے کے اندر جو ہے نا جمع کا لفظ کون سا ہے؟ قلم. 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 تو اب جو ہے نا یہ قلم جمع کے لیے کیا استعمال ہوگا؟ قلم کی جمع کیا آتی ہے؟ قلم کی جمع اقلام. تو اقلام جو لفظ ہے جمع کون سی ہے؟ غیر عاقل. غیر عاقل ہے. جب غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث کے حساب سے استعمال کریں گے. تو چلو جملہ بناؤ. کیا یہ سب قلم ٹوٹے ہوئے ہیں؟ هذه الأقلام مكسورة. ہاں ہم کہیں گے هذه الأقلام مکسورۃ. اقلام جو ہے نا جمع ہے لیکن جمع غیر عاقل ہے. جمع غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث. اب چونکہ واحد مؤنث ہے تو هذه، اور واحد مؤنث ہے تو مکسورۃ. تو مکسورۃ بھی واحد مؤنث کی شکل ہے. هذه بھی جو ہے نا اسم الاشارہ جو ہے نا وہ واحد مؤنث کی شکل ہے. تو سمجھ میں آگے کہ استعمال واحد مؤنث جب ہم کہہ رہے ہیں تو واحد مؤنث والے الفاظ استعمال کرنا ہے. حالانکہ اقلام جمع ہے لیکن چلا گیا وہ واحد کے کیٹیگری میں. اقلام جمع ہے لیکن جمع غیر عاقل ہونے کی وجہ سے وہ واحد کے کیٹیگری میں چلا گیا، واحد مؤنث ہو گیا وہ جا کر. تو ہم کہہ رہے ہیں احاذہ کہہ رہے ہیں ہم، ہاؤلائی نہیں کہہ سکتے یہاں پر. ہاؤلائی الاقلام نہیں کہہ سکتے، ہاذہ الاقلام کہیں گے کیونکہ واحد مؤنث کی کیٹیگری میں چلا گیا نا. یہ کلیئر ہے کہ بات؟ تو احاذہ الاقلام مکسورۃ. اچھا نیا جملہ دیکھتے ہیں. کیا یہ ٹیچر حضرات سعودیہ سے ہیں؟ تو اس پورے جملے میں جمع کا لفظ کون سا چل رہا ہے ہمارا؟ ٹیچرز. تو مدرسون کی جمع مدرسون. مدرسین. ٹھیک ہے. تو پورا جو اچھا یہ اب مدرسون جمع کون سی ہے؟ یہ عاقل کے غیر عاقل؟ عاقل. عاقل ہے. تو چلو پھر اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. جملہ بناؤ پھر نارمل بنے گا جملہ ہمارا. کیا یہ ٹیچر حضرات سعودیہ سے؟ حضرات کو چھوڑ دو سائڈ میں، اردو میں کہا میں نے حضرات. آپ بولو کہ کیا یہ ٹیچر سعودیہ سے ہیں؟ کیسے بنے گا جملہ؟ کیا یہ سب ٹیچر؟ هؤلاء المدرسون من السعودی. ہاں ایسا بنے گا جملہ. هؤلاء. اب یہاں پر المدرسون جمع ہے لیکن جمع عاقل ہے تو لہذا هؤلاء استعمال کریں گے. اگر یہ غیر عاقل ہوتا تو هذه استعمال کرتے ہیں نا. تو جمع عاقل ہے یہ. تو هؤلاء المدرسون من السعودیہ. کلیئر ہے؟ چلو ہم اگلا جملہ دیکھتے ہیں. اس بک ڈپو میں کتابیں سستی ہیں. بک شاپ یا بک ڈپو کو عربی میں کیا کہتے ہیں پتہ ہے نا آپ کو؟ تو دکان. مکتبۃ نا بھائی. لائبریری ہوتا ہے. لائبریری بھی ہوتا ہے اور بک اسٹور بھی ہوتا ہے نا. یہ لفظ بک 1 کے اندر میں نے تقریباً 100 ٹائمز بتایا سب کو میں نے. ہاں جی. مکتبۃ ایک لفظ پڑھا ہے کہ نہیں عربک میں؟ بک 1 میں مکتبۃ کی 2 میننگ ہوتی ہے. مکتبۃ کا مطلب لائبریری بھی، اور مکتبۃ کا مطلب بک شاپ یا بک اسٹور یا بک ڈیپو. اوکے. دونوں بھی لفظ استعمال ہوتے ہیں. بک شاپ ہے نا، لائبریری بھی اور بک شاپ بھی، جس کو ہم بک ڈیپو بھی کہتے ہیں، بک اسٹور بھی کہتے ہیں. یہ جو ہے نا بک 1 میں نے جو ہے نا 10 ٹائم سے زیادہ بتایا ہے اس کو، ہے نا. میرا خیال ہے زیادہ ہی کچھ بتایا میں نے. تو بہرحال تو اب جو ہے نا مکتبۃ کی جمع کیا آتی ہے؟ اچھا اس بک ڈیپو میں کتابیں سستی ہیں. اس پورے جملے میں جمع کا لفظ کون سا استعمال کریں گے؟ کتابیں. تو لفظ کتاب کی جمع، کتابن کی جمع کتبن. تو چلو کتبن جو ہے نا جمع کون سی ہے؟ غیر عاقل. غیر عاقل ہے. تو چلو اب غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث بنا کے استعمال کرو اس کو. اس بک ڈپو میں کتابیں سستی ہے تو پورا جملہ بناؤ پھر واحد مؤنث کی شکل میں. سستی کی عربی پتہ ہے نا آپ کو؟ رخیصن. مؤنث آئے گا رخیصۃ. تو چلو جملہ کیسے بنے گا ہمارا پھر؟ الکتب فی هذه المکتبۃ رخیصۃ. ہاں ایسا ہی بنے گا جملہ. الکتب فی هذه المکتبۃ رخیصۃ. ہم اس کو ایسا بھی کہہ سکتے ہیں الکتب رخیصۃ فی هذه المکتبۃ. ایسا بھی کہہ سکتے ہیں ہم، کوئی مسئلہ نہیں. ہاں جی. الکتب فی هذه المکتبۃ رخیصۃ یا الکتب رخیصۃ فی هذه المکتبۃ ایسا بھی کہتے ہیں. تو چونکہ الکتب مؤنث ہے، جمع ہے، الکتب جو لفظ ہے جمع ہے، غیر عاقل ہے، تو لہٰذا ہم اس کو واحد کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. اسی لیے اس کو ہم رخیصۃ کہہ رہے ہیں. الکتب کی خبر لا رہے ہیں نا یہاں پر، تو خبر کو ہم واحد مؤنث کی شکل میں استعمال کر رہے ہیں. رخیصۃ واحد مؤنث ہے کہ نہیں؟ یہ الکتب کی وجہ سے. الکتب چونکہ واحد مؤنث ہے نا یہ.
اس وجہ سے، ٹھیک ہے. تو جو ہے نا رخیصن استعمال کرتے ہیں سستی کے لیے، رخیص. اور مہنگے کے لیے غالی غالی. یا غالیت. ایک جملہ اور دیکھتے ہیں. ہمارے شہر میں اسکول بہت کم ہے. تو اس پورے جملے کے اندر ہمارے شہر میں اسکول بہت کم ہے، اس پورے جملے کے اندر ایک جمع کا لفظ کون سا ہے جو ہمیں اسکول. استعمال کرنا ہے؟ اسکول. اسکول ہے. تو اسکول کی عربی بتاؤ، لفظ واحد اور جمع بولو. اسکول کے لیے واحد بولو، جمع بولو لفظ عربی کا. مدرستن. جمع بولو اس کی. مدرستن کی جمع بولو جلدی سے. مدارس. مدارسو. مدرستن کی جمع مدارس. مدارسو. مدرستن کی جمع مدارسو. مدارس. چلو اب مدارس جو ہے نا، مدارسو ہے نا، یہ جو جمع ہے، یہ جمع کون سی جمع ہے؟ یہ غیر عاقل. جمع غیر عاقل ہے. تو چلو پھر جمع غیر عاقل ہے تو کیا کریں گے ہم اس کو؟ واحد مؤنث. واحد مؤنث کے حساب سے استعمال کریں گے. چلو پھر جملہ بناؤ پورا. ہمارے شہر میں اسکول بہت کم ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ واحد مؤنث کے حساب سے جملہ بناؤ. فی مدینتنا. ہاں جی. المدارس قلیل. قلیلتن. قلیلتن کہیں گے، قلیل نہیں کہیں گے. المدارس واحد، قلیلتن. المدارس جمع المدارس جمع غیر عاقل ہے کہ نہیں؟ تو مؤنث ہو گیا نا وہ تو سیدھا جا کر. تو ہم کہیں گے المدارس، یا تو پھر یوں بنے گا ہمارا جملہ. میرے پاس جو جملہ بنا ہوا ایسا ہے، المدارس فی مدینتنا قلیلتن جدا. ایسا بنا ہوا ہے میرے پاس جملہ. آپ نے جو بنایا وہ بھی صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے کیا بنایا؟ ریپیٹ کرو مجھے. فی مدینتنا ہاں جی. المدارس قلیلتن. وہ بھی جملہ کریکٹ ہے، رانگ نہیں ہے. المدارس کو بعد میں بھی لا سکتے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن میں نے جو جملہ استعمال کیا وہ اس طرح کا ہے کہ المدارس فی مدینتنا قلیلۃ جدا. یہ جو ہے نا اسٹرکچر میرے زبان میں ہے. ایک اپنا اپنا ایک وہ ہوتا ہے نا. جب آپ زیادہ زیادہ پڑھو گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ وہ زیادہ سوٹیبل ہے کہ یہ زیادہ سوٹیبل ہے کہ نہیں. تو اب میں نے تو بے شمار کتابیں ختم کر ڈالی پڑھ پڑھ کے نا، ہے نا. تو مجھے میرے زبان پہ جو ہے نا اسٹرکچر جو چڑھا ہوا ہے، پوری زندگی جو ہے نا میں نے عربی بولا ہے اور میں نے عربی لکھی ہے اور عربی زبان میں نے بات کی ہے. تو میری زبان پہ چڑھے ہوئے ہیں عربی زبان کی اسٹرکچر نا. تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ یہ اسٹرکچر ایسا صحیح ہے کہ ایسا صحیح ہے نا. یہ چیزیں جو ہے نا گرامر کے صرف گرامر رٹانے سے نہیں آتے. عربک آپ کو بار بار پڑھنا پڑتا ہے، عربی کی کتابیں، بولنا پڑتا ہے عربی میں تقریریں کرنا پڑتا ہے، عربی میں بات کرنا پڑتا ہے، عربی میں لیکچر دینا پڑتا ہے، عربی میں لکھنا پڑتا ہے. تو میں نے تو جو ہے نا صفحات لکھ ڈالے عربی کے اندر الحمدللہ. 6 کتابوں کا میں نے ترجمہ کیا عربک سے اردو سے عربک میں الحمدللہ. اور میں نے الحمدللہ پورے ڈیلی آج بھی جو ہے نا روزانہ عربی بولتا ہوں میں آفس میں. انگلش اور عربی دونوں ہی چلتی ہے آفس میں. تو میری تو روٹین میں ہے عربک. تو بہرحال تو مجھے پتا ہے کہ عربی کا اسٹرکچر کون سا صحیح ہے نا. تو آپ کو کب آئے گا یہ اسٹرکچر صحیح؟ جب آپ زیادہ زیادہ عربی کی ریڈنگ کریں گے اور سنیں گے اور بولنے کی کوشش کریں گے. یہ کوشش ہو رہی ہے تاکہ جو ہے نا سارے اسٹوڈنٹ جو ہمارے ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ریڈنگ کریں. اور اسی وجہ سے میں جو ہے نا ہیلپنگ جو ہے نا سائڈ بک کے طور پر جو ہے نا ویب سائٹ پہ جا کر جو ہے نا آرٹیکل کی ریڈنگ کرواتا ہوں آپ سے. اسی طرح قصص النبیین بھی سائڈ بک کے طور پر پڑھاتا ہوں میں. تو قصص النبیین اسی طرح عربک ریڈنگ کے جو پریکٹس کے جو ویڈیوز ہیں وہ بھی جو ہے نا ایک ہیلپنگ جو ہے نا بکس ہے یا سائڈ بکس کے طور پر استعمال ہو سکتی ہے نا. تاکہ جو ہے نا ہمیں ووکیبلری ملے اور جملوں کا اسٹرکچر آئے. ہمیں پڑھتے رہیں گے تو آئے گا انشاءاللہ. تو ہمارا کریکٹ جملہ یہی ہوگا لیکن کہ المدارس فی مدینتنا قلیلۃ جدا. تو المدارس جمع غیر عاقل ہے، لہذا اس کے لیے ہم جو ہے نا قلیلۃ کہیں گے. ہم قلیلۃ واحد مؤنث کیوں استعمال کر رہے؟ خبر ہے یہ. المدارس مبتدا، قلیلۃ خبر. ہاں جی ٹھیک ہے نا. تو المدارس چونکہ جمع ہے اور جمع غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث ہو گیا. تو واحد مؤنث ہونے کی وجہ سے قلیلۃ اس کی خبر بھی واحد مؤنث استعمال کر رہے ہیں ہم. کلیئر ہے کے بعد؟ چلیے اگلا جملہ دیکھتے ہیں ہم. آج دکانیں بند ہیں. تو اس پورے جملے میں جمع کا لفظ کون سا ہے؟ دکانیں. دکانیں اردو دکانیں عربی میں جو ہے نا واحد اور جمع بولو جلدی سے. دکان. دکانون بغیر الف کے بولو. دکان. جمع کیا ہے؟ دکانون کی جمع یاد ہے کیا؟ دکاکین. دکاکین. دکان کی جمع دکاکینو. دکاکینو جو لفظ ہے وہ ممنوع من الصرف ہے، غیر منصرف لفظ ہے، وہ تنوین نہیں آئے گی. تو دکانون کی جمع دکاکینو. تو اب دکاکین جو لفظ ہے یہ جمع کون سا ہے؟ دکاکین جو لفظ ہے جمع غیر عاقل ہے. جمع غیر عاقل ہے. تو چلو اس کو پھر جو ہے نا جمع غیر عاقل ہے تو واحد مؤنث کے حساب سے استعمال کرو. آج دکانیں بند ہے تو کیسے جملہ ہوگا ہمارا؟ الدکاکین اليوم ہاں جی مغلقۃ. ہاں. تو کیا کہا آپ نے؟ آج دکانیں بند ہیں.
الدكاكين اليوم مغلقة. ہاں تو میرے پاس جو جملہ بنا ہے وہ بھی صحیح ہے. میرے پاس جو جملہ ہے الدکاکین مغلقۃ اليوم، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے، الیوم کو ہم پہلے بھی رکھ سکتے بعد میں بھی لگا سکتے ہیں. تو ہم یوں بھی کہہ سکتے کہ الدکاکین اليوم مغلقۃ یا الدکاکین مغلقۃ اليوم، يوم. ایسا بھی پڑھ سکتے ہیں ہم. دونوں صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں. تو دکاکین جو ہے نا جمع ہے غیر عاقل ہے، اسی وجہ سے اس کی خبر جو ہم نے لائی ہے مغلقۃ واحد مؤنث. کلیئر ہے کیا بات؟ تو جو ہے نا دیکھو دکان کی جمع دکاکین، دکان کی جمع دكاكين. دکاکین ہے نا، یا جو سارے الفاظ جمع واحد جمع استعمال ہونے چاہیے. چلو ایک اور جملہ، نئی ہوٹلیں ایئرپورٹ کے قریب ہیں. نئی ہوٹلیں ایئرپورٹ کے قریب ہے، اس پورے جملے کے اندر ہوٹلیں. ہوٹلیں ہیں. تو ہوٹل کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ واحد اور مطعم. جمع. مطعم. ریسٹورینٹ کو کہتے ہیں. مطعم کس کو کہتے ہیں؟ رestaurant. ریسٹورینٹ کو کہتے ہیں. لیکن ہوٹل کو کیا کہتے ہیں؟ ہوٹل. فندق. جی مطعم کا مطلب ریسٹورانٹ، فندق. مطعم کا مطلب ریستوران، اردو میں کہتے ہیں ریستوران ہے نا. اور جو ہے نا ہوٹل کو کہتے ہیں فندق. فندق. فندقن کی جمع کیا آتی ہے؟ فنادق. فنادق. فندقن کی جمع الفنادق. فنادق ہے نا، یہ بھی فنادق. ممنوع من الصرف ہے، تنوین نہیں آئے گی. اور مطعم کی جمع مطاعم. مطاعم. مطعم کی جمع مطاعم. مطاعم، اور فندق کی جمع فنادق. فنادق. تو فنادق جمع ہے، لیکن جمع کون سی ہے؟ یہ غیر عقل. غیر عاقل. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ استعمال ہوگا یہ کس اعتبار سے؟ واحد مؤنث. چلو پھر واحد مؤنث کے حساب سے جملہ بناؤ پورا. نئی ہوٹلیں ایئرپورٹ کے قریب ہیں. نئی ہوٹلیں ایئرپورٹ کے قریب ہیں. الفنادق الجديدة. ہاں جی قریب. ہاں بناؤ، جو آتا ہے مائنڈ میں بتاؤ. قریب من المطار. تو قریب مذکر ہے کہ مؤنث؟ قریبۃ. ہاں کیوں قریب نہیں اور قریبۃ کیوں؟ واحد مؤنث واحد consider مؤنث کر ہے رہے ہیں نا. نا. فنادق جو لفظ کیا ہے؟ واحد مؤنث. واحد مؤنث. فنادق جمع غیر عاقل ہے نا. تو جب جمع غیر عاقل بولتے تو سیدھا واحد مؤنث بولنے کا اس کے ساتھ میں. جمع غیر عاقل کا مطلب واحد مؤنث ہے. کوکا ٹھنڈا مطلب کوکا کولا بولنے کا جلدی سے نا. تو جو ہے نا جمع غیر عاقل بولے تو فوراً بولنے کا واحد مؤنث. تو مغلق قریب نہیں کہہ سکتے نا ہم، کیا کہیں گے؟ دوبارہ ریپیٹ کرو جملے کو. اب دوبارہ ریپیٹ کرو. الفنادق الجديدة ہاں قریبۃ من المطار. ہاں ایسا کہیں گے ہم، الفنادق الجدیدۃ قریبۃ من المطار. تو الفنادق چونکہ جمع غیر عاقل ہے تو جمع غیر عاقل مطلب واحد مؤنث. تو اسی لیے الجدیدۃ اس کی صفت واحد مؤنث، قریبۃ اس کی خبر واحد مؤنث ہے نا. قریبۃ خبر ہے اس کی، یہ واحد مؤنث ہے. اور جدیدہ اس کی صفت ہے، یہ بھی واحد مؤنث ہے. کلیئر ہے کیا؟ تو فندقن کی جمع فنادق. فندق کی جمع فنادق. چلو اور نیا جملہ دیکھتے ہیں. ہمارے اسکول میں واش روم گندے ہیں. ہمارے اسکول میں واش روم گندے ہیں. تو اس پورے جملے کے اندر جو ہے نا کون سا جمع کا لفظ استعمال کریں گے ہم؟ جمع وہ بتاؤ مجھے پہلے. واش روم. اوکے واش روم ٹھیک ہے نا. ہمارے اسکول میں واش روم گندے ہیں. تو واش روم کو عربی میں کیا کہتے ہیں ہم؟ حمام. جمع بولو اس کی. حمامات. حمامات. حمام کی جمع حمامات. تو جو حمامات جو لفظ ہے یہ کون سی جمع؟ جلدی سے بولو. غیر عقل. غیر عاقل مطلب واحد مؤنث. واحد مؤنث. چلو جملہ بناؤ پورا. ہمارے اسکول میں واش روم گندے ہیں، پورا جملہ بناؤ واحد مؤنث کے حساب سے. الحمامات فی مدرستنا. ہاں جی وسیخۃ. وسخۃ. ہاں وسخۃ واحد مؤنث استعمال کریں گے نا حمامات کے لیے. حمامات کی خبر ہے کہ نہیں؟ الحمامات مبتدا اور وسخۃ خبر ہے نا. اچھا تو الحمامات جمع غیر عاقل یعنی واحد مؤنث. تو چونکہ یہ واحد مؤنث ہے لہذا اس کی خبر جو ہے نا واحد مؤنث لائیں گے ہم. تو اب ہم کہیں گے الحمامات فی مدرستنا وسخۃ. کلیئر ہے بات؟ یا پھر فی مدرستنا حمامات وسیخۃ. نہیں یہ کریکٹ ہے، ویسا نہیں. وہ آکورڈ وہ صحیح نہیں ہے، وہ آڑا تیڑا جملہ ہے. یہ صحیح جملہ ہے. صحیح اسٹرکچر کو اپنی زبان پہ چڑھانے کی کوشش کرو. الحمامات فی مدرستنا وسخۃ ہے نا. اس میں فلو ہے اور یہی اسٹرکچر صحیح ہے. جب آپ پڑھتے رہو گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ اسٹرکچر صحیح ہے نا. چلو آگے بڑھتے ہیں. اس شہر میں سڑکیں صاف ستھری ہیں. اس شہر میں سڑکیں صاف ستھری ہیں. تو اس پوری لائن میں جمع کا لفظ نکالو. سب سے پہلے آپ سڑکیں. سڑک کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ واحد. جو جمع بولو جلدی سے. واحد بولو.
شارع जमा बोलो जल्दी से, शारिउन की जमा शवारिअ, شوارع शारिउन की जमा شوارع शवारिउ, शारिउन की जमा شوارع शवारिउ। चलो अब शवारे जो लफ्ज है जमा है कि नहीं, कौन सा जमा है, غير عقل जमा गैर आकिल मतलब واحد مؤنث वाहिद मोहन्नस। चलो पूरे जुमले को बनाओ अब वाहिद मोहन्नस के हिसाब से। इस शहर में सड़कें साफ सुथरी हैं, वाहिद मोहन्नस के हिसाब से जुमला बनाओ। الشوارع हाँ जी, في المدينة नहीं इस शहर में, في هذه المدينة हाँ نظيفة हाँ रिपीट करो एक मरतबा जुमला। الشوارع في هذه المدينة हाँ نظيفة नज़ीफ़तुन करेक्ट है, अश्शवारिउ फी हाज़िहिल मदीनती नज़ीफ़तुन, वेरी गुड। तो जो है ना शारिउन की जमा क्या आती है, شوارع शवारिउ, शवारिउ भी जो है ना ममनू मिन अस्सर्फ़ गैर मुंसरिफ लफ्ज़ है, तरमीन नहीं आएगी इस पर, है ना। तो अश्शवारे जो है ना जमा गैर आकिल है, तो जमा गैर आकिल है तो वाहिद मुअन्नस, लिहाजा उसकी खबर भी नज़ीफ़तुन वाहिद मुअन्नस। अश्शवारिउ मुब्तदा, नज़ीफ़तुन उसकी خبر खबर है ये। तो ये खबर जो है ना वाहिद मुअन्नस क्यों ला रहे हैं हम, नज़ीफ़तुन वाहिद मुअन्नस ला रहे हैं कि नहीं, खबर क्यों ला रहे हैं, because वो क्योंकि मुब्तदा जो है ना मुब्तदा जो है ना जमा गैर आकिल है। غير عقل क्या रीजन कहेंगे, अगर मैं ये आपसे पूछूं कि नज़ीफ़तुन जो वाहिद खबर को आप वाहिद मुअन्नस क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप रीजन क्या कहेंगे, उसकी मुब्तदा है, उसका मुब्तदा जो उसका है ना मुब्तदा जमा है गैर आकिल है, غيर عقل तो चूंकि मुब्तदा गैर आकिल है तो वो वाहिद मुअन्नस कंसीडर होता है, लिहाजा हमने उसकी खबर भी वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल की है। ये इस्तेमाल, चूंकि मुब्तदा और खबर जो है ना एक जैसे रहते हैं आमतौर पर, मुज़क्कर है तो मुज़क्कर, मुअन्नस है तो मुअन्नस, है ना, वाहिद है तो वाहिद, जमा है तो जमा, ऐसा रहता है वो, ठीक है ना, सिफत मौसूफ की जैसे रहते हैं तकरीबन। चलो अगला जुमला देखते हैं। ये आखिरी जुमला हमारा, खलास ये पर ख़त्म होती है बात हमारी। इस सबक के बाद जो असबाक है, सबक की जमा असबाक, उर्दू में असबाक कहते हैं, है ना। أسباب अरबी में सबक को क्या कहते हैं, अरबिक में लेसन को अरबी में क्या कहते हैं, الدرس दर्स कहते हैं, और उर्दू में सबक कहते हैं। चलो तो इस सबक के बाद जो असबाक है वो आसान है, तो इस पूरे जुमले में जमा का लफ्ज निकालो सबसे पहले, أسباب असबाक। तो असबाक वाहिद, अरबी का लफ्ज बोलो वाहिद जमा जल्दी से, वाहिद का लफ्ज बोलो सबक के लिए, और जमा बोलो دروس दर्स की जमा दुरूस, दरसुन की जमा دروس दुरूसुन। तो दुरूसुन जो लफ्ज है कौन सा है, ये कौन सी जमा है, ये غير عقل जमा गैर आकिल है। ये जमा गैर आकिल मतलब कोका कोला, واحد مؤنث हाँ जमा गैर आकिल मतलब वाहिद واحد मुअन्नस, مؤنث हाँ वाहिद मुअन्नस। चलो फिर पूरा जुमला बनाओ वाहिद मुअन्नस के हिसाब से। फिर इस सबक के बाद जो असबाक है वो आसान है, तो कैसे होगा, الدروس हम्म بعد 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 هذا الدرس سهلة सहलतुन, एक मरतबा रिपीट करो। الدروس بعد هذه الدرس سهلة नहीं बाद हादत दर्स है ना, दोबारा बोलो, रिपीट करो। الدروس بعد هذا الدرس سهلة सहलतुन, ऐसा जुमला बनेगा। अद्दुरु, अच्छा ऐसा भी कह सकते हैं हम, अद्दुरुसुल्लती बाद हादत दर्स, ऐसा भी कह सकते हैं, या हम यूं भी कह सकते हैं, आपने जो बोला वो भी करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें भी। अद्दुरुस बाद हादत दर्स सहलतुन आपने कहा, वो भी सही है ना। मेरे पास जो जुमला है वो है अद्दुरुसु अल्लती बाद हादत दर्स, अद्दुरुसु अल्लती बाद हादत दर्स सहलतुन, करेक्ट ऐसे ही होगा जुमला, लेकिन अल्लती अल्लती लगाना पड़ेगा ना आपको यहाँ पर, जो कि इसके बाद है। हाँ ऐसा लगा। तो आपने जो कहा लेकिन गलत नहीं है, वो कोई मसला नहीं है, स्ट्रक्चर जो है ना उसमें कोई मिस्टेक नहीं है, लेकिन आपके जुमले में अद्दुरूस बाद हादत दर्स सहलतुन, लेकिन ज्यादा करेक्ट यही है कि अद्दुरूसुल्लती बाद हादत दर्स सहलतुन। तो अद्दुरूस जो है ना जमा गैर आकिल है, लिहाजा वाहिद मुअन्नस हो गया, तो लिहाजा उसकी खबर, ये मुब्तदा बन गया और उसकी खबर ला रहे सहलतुन हम, वाहिद मुअन्नस है ना। तो अद्दुरूस मुब्तदा और उसकी खबर सहलतुन वाहिद मुअन्नस, क्योंकि ये भी वाहिद मुअन्नस है। तो हमारी बात जो है ना इसी पर ख़त्म होती है। तो हम अपनी बात को यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा, मुफीद रहा होगा। इंशाअल्लाह अगले वीडियो में फिर जो है ना और नए रिवीजन के साथ में, जो है ना नई चीज़ों के रिवीजन के साथ में इंशाअल्लाह फिर हाजिर होंगे इंशाअल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।